जजेस ट्रांसफर मामला, जस्टिस बाबर सत्तार ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खत लिख दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस के ट्रांसफर से मुतालिक जुडिशल कमीशन के इजलास से कबल अहम पेशरफ सामने आई है। ज़राए के मुताबिक जस्टिस बाबर सत्तार ने चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी के नाम बतौर सरबराह जुडिशल कमीशन खत लिख दिया है, जिसमें उन्होंने ट्रांसफर के मामले पर उन्हें ज़्यादती तौर पर सुने जाने की इस्तदा की है। ज़राए का कहना है कि जस्टिस बाबर सत्तार ने अपने खत में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि आइन के आर्टिकल 200 के तहत ट्रांसफ़र के मामले पर फैसला करने से कबल कमीशन के इजलास में उन्हें सुना जाए। जस्टिस बाबर सत्तार का नाम भी आज ट्रांसफ़र के लिए ज़ेर गौर जजेस में शामिल है। वाज़ेह रहे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफ़र से मुतालिक जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज के नाम ज़ेर गौर आएंगे। इसके अलावा जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस खादिम हुसैन सोबरो के नाम भी फहरिस्त में शामिल हैं। ज़राए का ये भी कहना है कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने ट्रांसफ़र जजेस के लिए इजलास बुलाने की मुखालफत की थी, ताहम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की जानिब से 5 मेंबरान की रिक्विजिशन पर यह इजलास तलब किया गया। पीटीए ट्रिब्यूनल में 18 मई तक मेंबर फाइनेंस तैनात वरना वज़ीर आज़म पेश हों। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीए ट्रिब्यूनल के मेंबर फाइनेंस की अदम तैनाती से मुतालिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने सख्त रिमार्क्स देते हुए कहा कि अगर 18 मई तक मेंबर फाइनेंस को तैनात न किया गया तो वज़ीर आज़म को अदालत में पेश होना होगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म खुद आकर बताएंगे कि ट्रिब्यूनल के मेंबर फाइनेंस की तैनाती क्यों नहीं की गई। अदालत ने सेक्रेटरी काबीना और सेक्रेटरी भी आइंदा समाअत पर तलब कर लिए। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि एक रिटायर्ड जज को ट्रिब्यूनल का मेंबर तैनात किया गया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि रिटायर्ड जजेस ने ज़्यादा बेड़ा गर्क किया हुआ है और उन्हें ट्रिब्यूनल्स में जाने का ज़्यादा शौक है। उन्होंने मज़ीद कहा कि रात को उन्हें सैल्यूट याद आते हैं तो वो सोने नहीं देते। अदालत ने यह भी कहा कि कोई NIRC में चला जाता है और कोई किसी और ट्रिब्यूनल में, मगर इदारों में तैनाती का अमल शफाफ और बर वक्त होना चाहिए। केस की मज़ीद समाअत 18 मई तक मुलतवी कर दी गई है। IMF की तमाम शराइत पूरी, पाकिस्तान के लिए $1.2 अरब की किस्त मंजूर होने का इम्कान। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास तलब कर लिया गया, जिससे पाकिस्तान के लिए कर्ज की अगले किस्त की मंजूरी का इम्कान। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान के लिए $1.2 अरब की अगले किस्त की मंजूरी के लिए अहम पेशरफ्त हुई है। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास ने पाकिस्तान के लिए $1.2 अरब की अगली किस्त की मंजूरी मुतवक्किल है। पाकिस्तान IMF की तमाम शराइत पहले ही पूरी कर चुका है। इजलास ने पाकिस्तान के लिए तौसी फंड्स सहूलत प्रोग्राम के तहत तीसरे इक्तिसादी जायजे की मंजूरी और मौसमियाती तब्दीली के RSF प्रोग्राम के दूसरे जायजे की भी मंजूरी मुतवक्किल है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा 27 मार्च को तय पाया था। वजारत खजाना ज़राए के मुताबिक पेट्रोलियम लेवी 1468 अरब रुपए के हदफ से ज्यादा वसूल होने का इम्कान है, जबकि हुकूमत लेवी मजीद बढ़ाने पर गौर कर रही है। IMF ने हुकूमत पर सब्सिडी खत्म करने पर जोर दिया है, जबकि हुकूमत ने मईशत में बेहतरी और महंगाई में कमी का दावा किया है। ज़राए के मुताबिक मशरिक़ वस्ता कशीदगी की वजह से मौशी खसरात बरकरार हैं। हुकूमत ने IMF को माली नज़्मो ज़ब्त जारी रखने की यकीन दहानी करवाई है। अमरीकी सदर ने मुज़ाकरात की दरख्वास्त की है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दावा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने दावा किया है कि अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुज़ाकरात की दरख्वास्त की है। ईरान इस दरख्वास्त पर गौर कर रहा है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात की दरख्वास्त इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अमरीका ईरान पर मुसल्लत की गई जंग में अपने कोई मकासद हासिल नहीं कर सका। इससे कबल रूस ने भी अमरीका ईरान तनाज़े में सालिसी की पेशकश की थी। मास्को में सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात के बाद कहा, रूस खित्ते के मुल्कों और ख़ुसूसन ईरान के मुफादात में जो मुमकिन हुआ करेगा। रूसी सदर का कहना था कि रूस और ईरान के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकत दारी जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने इस मौके पर कहा कि रूस ईरान ताल्लुकात स्ट्रेटेजिक शराकत दारी पर मबनी है जो मज़ीद मजबूत होते रहेंगे। अब्बास अराग़ची ने ईरान की हिमायत पर रूसी सदर का शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तान रेंजर्स सिंध की कार्रवाइयाँ तेज़। कराची के इलाके ज़बोगोट बलूच कॉलोनी और रंगी टाउन से डकैती और स्ट्रीट क्राइम की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस दारो गिरोह से ताल्लुक़ रखने वाले 5 मुलज़मान असगर उर्फ बागीचा, अब्दुल वहीद उर्फ सुनील, ज़हूर उर्फ अली, गुलजार उर्फ कुकड़ाऊ और इरफान अली को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मुलज़मान के कब्जे से 3 अदद मोबाइल फ़ोन नकदी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलज़मान अपने दिगर साथियों के हमरा लाड़काना और रंगी टाउन और मुतहक्का इलाकों में डकैती, स्ट्रीट क्राइम, गैर कानूनी हथियार की खरीदो फरोख्त, मोटरसाइकिल, मोबाइल फ़ोन छीनने की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस हैं।
گرفتار ملزمان نے انکشاف کیا کہ پچھلے 3 سے 4 سالوں میں تقریباً 200 سے زائد موٹر سائیکلیں، 300 سے 400 موبائل فونز اور تقریباً 50 سے 60 لاکھ روپے چھیننے میں ملوث گرفتار ملزمان چھینے گئے موٹر سائیکل، موبائل فون سستے داموں کراچی کے مختلف علاقوں میں فروخت کر دیتے تھے۔ گرفتار ملزمان عبدالوحید عرف سنیل اور ظہور عرف علی نے انکشاف کیا کہ اورنگی ٹاؤن میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ 2 الگ الگ ڈکیتیوں کے دوران مذمت کرنے پر ایک خاتون اور ایک تاجر کو گولی مار کر زخمی کیا، جو بعد ازاں انجام حق ہو گئی۔ گرفتار ملزمان عبدالوحید عرف سنیل اور ظہور عرف علی اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں کے علاوہ دیگر جرائم پیشہ افراد کو غیر قانونی مصلحت فراہم کرتے تھے۔ گرفتار ملزمان کے گروہ میں شامل 2 ملزمان پہلے ہی پولیس تحویل میں ہیں، جبکہ ملزمان کی دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری۔ گرفتار ملزمان کو بما برآمد شدہ سامان مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا۔ میئر کراچی مرتضیٰ بہار نے کونسل کی اجازت کے بغیر ٹیکس میں غیر قانونی اضافہ کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ آئینی بینچ نے اپوزیشن لیڈر سٹی کونسل سیف الدین کی ٹیکس کے اضافے کے خلاف دائر درخواست پر کے الیکٹرک اور کے ایم سی سے جواب طلب کر لیا۔ عثمان فاروق ایڈوکیٹ نے انکشاف کیا کہ عدالت نے گزشتہ برس ٹیکس کے نفاذ کی مشروط اجازت دی تھی۔ وکیل درخواست گزار ٹیکس نافذ یا اضافے کے لیے کونسل کی اجازت ضروری ہے۔ میئر کراچی مرتضیٰ بہار نے کونسل کی اجازت کے بغیر ٹیکس میں غیر قانونی اضافہ کیا۔ ٹیکس میں اضافہ غیر قانونی قرار دیا جائے۔ عدالتی احکامات پر مکمل عمل درآمد نہ کرنے پر نئی درخواست دائر کی گئی۔ عدالت نے اپوزیشن کی مشاورت سے ٹیکس کے نفاذ کا حکم دیا تھا۔ میئر کراچی نے مشاورت کیے بغیر بجلی کے بل کے ذریعے MUCT کا نفاذ کیا۔ ٹیکس میں بغیر مشاورت اور کونسل کی منظوری 150% تک اضافہ کیا گیا۔ درخواست میں میئر کراچی کے الیکٹڈ فگر کو فریق بنایا گیا۔ شہری کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کے بعد مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاکت کا انکشاف۔ سندھ ہائی کورٹ میں چرس برآمدی کے مقدمے میں گرفتار ملزم سجاد کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی۔ اس موقع پر ملزم کے بھائی سخی الرحمان کی شہری کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کے بعد مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاکت کا انکشاف۔ عدالت نے ملزم کی مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاکت کی تحقیقات کا حکم دیا۔ عدالت نے FIA کو 15 روز میں تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم بھی دیا۔ وکیل درخواست گزار نے انکشاف کیا کہ SIU نے سخی الرحمان کو نارتھ ناظم آباد میں واقع گھر سے اٹھایا۔ SIU اہلکار گھر سے SUV گاڑی اور 27 لاکھ روپے بھی اپنے ہمراہ لے گئے۔ SHO SIU نے سخی الرحمان کی رہائی کے لیے بھائی ساجد سے 30 لاکھ روپے تاوان طلب کیا۔ ملزم ساجد ادائیگی کے لیے ایئرپورٹ پہنچا تو اسے بھی حراست میں لے لیا۔ SIU اہلکاروں نے ملزم ساجد کے بینک اکاؤنٹ سے 12,90,000 روپے منتقل کیے۔ پولیس اہلکار ملزم کے شو روم سے 3 گاڑیاں بھی اپنے ہمراہ لے گیا۔ سخی الرحمان کو تاوان وصولی کے باوجود جعلی پولیس مقابلے میں قتل کر دیا۔ ملزم ساجد کے خلاف منشیات برآمدگی کا مقدمہ بھی درج کر دیا۔ جیل حکام نے ارمغان کو جیل میں دی جانے والی سہولیات کے بارے میں تفصیلات عدالت میں پیش کر دی، تاہم ملزم کی والدہ نے سماعت مؤخر کرنے کی درخواست کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت جوڈیشل کمپلیکس میں مصطفیٰ عامر قتل کیس اور پولیس مقابلے سمیت 4 مقدمات کی سماعت ہوئی۔ جیل حکام نے ملزمان ارمغان اور شیراز کو عدالت میں پیش کیا۔ اس موقع پر جیل حکام نے ارمغان کو جیل میں دی جانے والی سہولیات کے بارے میں تفصیلات عدالت میں پیش کر دی، تاہم ملزم کی والدہ نے سماعت مؤخر کرنے کی درخواست کر دی اور بتایا کہ وکیل صفائی اپنے قریبی عزیز کے انتقال کی وجہ سے شہر سے باہر ہیں، وکیل صفائی پیش نہیں ہو سکتے، لہذا سماعت ملتوی کی جائے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 5 مئی تک ملتوی کر دی۔ ملزمان کے خلاف مصطفیٰ عامر کے قتل، پولیس مقابلہ سمیت دیگر مقدمات درج ہیں۔ PSL 11 کا پلے آف مرحلہ آج سے شروع۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیمیں شام 7 بجے ٹکرائیں گی۔ کل پہلے ایلیمینیٹر میں حیدرآباد کنگز مین اور ملتان سلطانز کی ٹیمیں لاہور میں مد مقابل ہوں گی۔ دوسرا ایلیمینیٹر بھی لاہور میں ہی 1 مئی کو کھیلا جائے گا۔ لیگ کا فائنل 3 مئی کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ دوسری جانب پاکستان سپر لیگ PSL کے کوالیفائر اور دونوں ایلیمینیٹرز کے لیے میچ آفیشلز پینل کا اعلان کر دیا گیا۔ ICC ایلیٹ پینل میچ ریفری رچی رچرڈ 28 اپریل کو ہونے والے اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی کے کوالیفائر میچ میں ریفری ہوں گے۔ نیوزی لینڈ سے تعلق رکھنے والے کرس کیفنی اور انگلینڈ سے تعلق رکھنے والے ایلیکس وارف کوالیفائر میں آن فیلڈ امپائر ہوں گے۔ دونوں ICC کے انٹرنیشنل ایلیٹ پینل آف امپائرز میں شامل ہیں۔ کوالیفائر کے لیے ICC انٹرنیشنل پینل
امپائر فیصل خان افریدی اور پی سی بی نیشنل ایلیٹ پینل امپائر ذوالفقار جان بالترتیب تھرڈ اور فورتھ امپائر ہوں گے۔ دونوں ایلیمینیٹرز میں میچ ریفری کا کردار سری لنکا سے تعلق رکھنے والے تجربہ کار روشن مہانامہ ادا کریں گے۔